अस्सलाम वालेकुम मेरे समझदार पाकिस्तानी। मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। करोड़ों दरूद आका दो जहां नबी मेहरबान मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ इस व्लॉग का आगाज करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत इस मुल्क के फैसला साजों के दिलों में समझदार पाकिस्तानियों के लिए नरमी पैदा कर दे। बानी पीटीआई साबिक वजीर आजम इमरान खान के फोकल पर्सन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील रहनुमा इंतजार पंजौता मंजर आम पर आ गए और जिस ड्रामाई अंदाज में हसन अब्दाल के मकाम पर पुलिस मुकाबला बताया गया, मगवी इंतजार पंजोता को अगवाकार वहीं पर छोड़कर गाड़ी समेत छोड़कर फरार हो गए। गोलियां चली मगर कोई जख्मी नहीं हुआ, कोई गिरफ्तार नहीं हुआ। उसके बाद इंतजार पंजोता का तहरीरी बयान भी सामने आ गया। पठान लोग थे, आपस में पश्तो में गुफ्तगू कर रहे थे, चमकनी के मकाम की बात कर रहे थे, पेशावर लेके जाना चाहते थे। पंजाब की हुदूद में उनको छोड़ा गया और हाथ पांव बंधे हुए थे, आंखों पर पट्टी थी। वीडियो भी सामने आ गई और उसके बाद एक बहस भी शुरू हो गई। जाहिर है पंजाब के अंदर क्योंकि पुलिस मुकाबले जिस अंदाज में होते हैं, उन पुलिस मुकाबलों की नौयत से कौन वाकिफ नहीं है। बारकैफ इंतजार पंजौता का चेहरा देखकर, उनके आंखों में परेशानी के आसार देखकर, उनके चेहरे की तब्दीली को देखकर यह अंदाजा लगाया जा सकता है कि खासे कर्ब से गुजरे होंगे। और कर्ब से सिर्फ इंतजार पंजौता ही नहीं बल्कि उनका खानदान, उनकी बेटियां, उनके अहलो अयाल भी गुजरे होंगे। उनका ताल्लुक जिस इलाके से है वो सरगोदा का इलाका है, पंजाब से ताल्लुक रखते हैं। इस्लामाबाद में उनके बकौल वो केस से फरागत के बाद बतौर वकील बाहर आ रहे थे कि जब वो अपनी गाड़ी में रवाना हुए तो उनकी गाड़ी को पीछे से किसी ने टक्कर दे मारी। उतरे तो पता चला कि उनको गाड़ी से निकाल कर और उनको उठाकर किसी और गाड़ी में डाल दिया गया है और उसके बाद आंखों पर भी पट्टी और हाथ पांव भी बांध दिए गए और उसके बाद जो कुछ हुआ, खैर ये सब कुछ सामने आ गया। मकसद ये है कि अब इंटेलिजेंस एजेंसीज का कतई नजर इस बात से, इस वाक़े से, इंटेलिजेंस एजेंसीज को किसी को भी दहशतगर्दी के इल्ज़ाम में उठाने और उठाकर ले जाने के इख्तियारात आईनी और कानूनी तौर पर देने की तैयारी मुकम्मल कर दी गई है। ये क्या मामला है और कितनी तेजी से होने जा रहा है, इस सब पर आज के इस व्लॉग में बात करेंगे। लेकिन उसके साथ साथ जो मौजूदा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है जस्टिस याहिया अफरीदी, उनकी ट्रॉलिंग का अमल शुरू हो गया है। और जस्टिस याहिया अफरीदी की ट्रॉलिंग कोई और नहीं बल्कि खुद हुकूमत और हुकूमत के सपोर्टर्स, हिमायती सोशल मीडिया पर कर रहे हैं। जो हुकूमती मसाइब का वो कहते हैं ना, बना है शाह का मसाहिब फिरे है इतराता वगरना शहर में गालिब की आबरू क्या है। तो बहुत सारे जो शाह के मसाइब हैं वो सोशल मीडिया पर जस्टिस याहिया अफरीदी की ट्रॉलिंग शुरू कर चुके हैं और उसकी बुनियादी वजह जस्टिस, जब से वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बने हैं, पहले हमने देखा कि जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर को जजेस कमेटी में शामिल किया गया। उसके बाद जब फुल कोर्ट मीटिंग हुई तो जस्टिस मंसूर अली शाह को वीडियो लिंक पर लिया गया। जस्टिस मंसूर अली शाह की तजावीज़ पर मिनोअन अमल दरामद किया गया। जो कुछ तब्दीलियां आई, जैसे सुप्रीम कोर्ट की रजिस्ट्रार जजीला असलम को तब्दील करने की बात है, एग्जेक्टिव ऑफिसर और स्पेशल सेक्रेटरी को तब्दील करने की बात हुई, रिसर्चर को तब्दील करने की बात हुई, बहुत सारी तब्दीलियां जब हुई तो हुकूमत के कान खड़े हो गए। जस्टिस याहिया अफरीदी के काम खटकने लगे और फिर अब गुज़श्ता रात ही जो एक पिक्चर सामने आई जिसमें जेल इस्लाहात से मुतालिक इजलास में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वर्कर, सपोर्टर, रहनुमा खतीजा शाह, जो 9 मई इल्ज़ाम के अंदर गिरफ्तार भी रहीं, उनको उस मीटिंग के अंदर बुला लिया गया और आहत चीमा हुकूमती साइड से थे। आहत चीमा और खतीजा शाह जेल्स का विजिट भी कर सकते हैं, ये इख्तियारात भी उनको दे दिए गए। तो अब तनकीद ये हो रही है कि कतई नज़र इस बात से कि 60,000 मुकदमात ज़ेर इल्तवा हैं, हमें तो जेलों में इस्लाहात करनी है, हमें तो इवन वासा के इंतजामात देखने हैं, हमें तो ज़िले इंतज़ामिया के मामलात को देखना है, हमें तो निकासी आप के मामलात, यानी कहने की कोशिश ये की जा रही है कि जस्टिस याहिया अफरीदी अपने काम से हट रहे हैं। और कहने वाले तो ये भी कह रहे हैं कि ये दूसरे साकिब निसार होंगे। यानी जिस तरह साकिब निसार साहब जेलों का विजिट किया करते थे, वो लोअर जुडिशरी के जजेस के जाके उनसे बदतमीजी करते थे, मोबाइल फोन पटक मारते थे। अब बिल्कुल कंपेयर ये किया जा रहा है, देखिए दूसरे साकिब निसार आ गए हैं। ये सिटिंग चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याहिया अफरीदी से मुताल्लिक एक तासुर है जो कायम करने वाले कोई और नहीं है बल्कि खुद हुकूमती लोग हैं। जस्टिस याहिया अफरीदी के चीफ जस्टिस बनने के बाद जो तर्ज अमल है, कंडक्ट है और जिस अंदाज में वो चल रहे हैं, हुकूमत को खटक रहा है और हुकूमत ने उनको कंट्रोल करने की पूरी कोशिश कर ली है। लाहौर के अंदर एक मीटिंग हुई और लाहौर में होने वाली मीटिंग के अंदर ये फैसला किया गया कि हर सूरत जो जुडिशल कमीशन है उसमें हुकूमती नंबर पूरे किए जाएं, यानी हुकूमत की अक्सरियत को पूरा किया जाए। और हुकूमत की अक्सरियत को पूरा करने के लिए हमने देखा है कि जिस अंदाज में लोगों को जुडिशल कमीशन में डाला गया है, यानी पार्लियामान साइड से, वो फारूक एच नाइक हों, वो आजम नज़ीर तारड़ हों,
وہ اختر رسول ہوں، وہ ایک خاتون ہوں جن کو اسپیکر نے نامینیٹ کیا اور کوئٹہ سے ان کو جو ہے وہ جوڈیشل کمیشن کے اس نئی کمپوزیشن کے اندر شامل کر لیا ہے. تو اور پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ سپریم کورٹ بار پاکستان بار کاؤنسل کا جو نمائندہ ہے وہ بھی ایس این بھون گروپ سے ہیں اور ان کو بھی اس میں شامل کیا گیا ہے. تو حکومت نے ہر طور اپنے نمبر پورے کر لیے ہیں. اور اس کے بعد ابھی تو 12 رکنی جوڈیشل کمیشن ہے اس وقت ایز آف ناؤ، لیکن یہ 13 اراکین پر مشتمل ہوگا ایز پر 26 کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ. اور جو 13ویں رکن ہوں گے وہ آئینی بینچ کے سربراہ ہوں گے، کیونکہ آئینی بینچ ابھی بنا نہیں ہے اور بن جائے گا لائکلی 5 نومبر کو. منگل کے روز جوڈیشل کمیشن کا پہلا اجلاس بلا لیا گیا ہے اور یہ اجلاس ایک ایسے وقت میں ہو رہا ہے کہ جو 26ویں آئینی ترمیم منظور ہو چکی ہے، ججز کمیٹی ریکمپوز ہو چکی ہے. ایسے میں جوڈیشل کمیشن کا اجلاس بلا کے لائکلی جو آئینی بینچ ہے، آئینی بینچ کی تشکیل کا معاملہ ڈسکس کیا جائے گا. اور دکھائی یہ دے رہا ہے کہ آئینی بینچ کو آئینی عدالت کی سی صورت دی جائے گی. کہنے والے تو یہ بھی کہہ رہے ہیں اور قانونی ماہرین کا خیال یہ ہے کہ جو آئینی بینچ کی اب یہ دیکھنے کی بات ہے کہ آئینی بینچ 1 بنے گا، 2 بنے گا یا 3 بنیں گے، اور پھر آئینی بینچ کا سربراہ کس کو لگایا جاتا ہے. لائکلی جسٹس امین الدین خان صاحب کو اگر سربراہ لگا دیا جاتا ہے تو پھر کہا یہ جا رہا ہے کہ آئینی بینچ کی جو ججز کمیٹی ہے، جو آئینی بینچ کی ججز کمیٹی ہے، جس طرح سپریم کورٹ کی ججز کمیٹی کے اندر جسٹس یحییٰ آفریدی ہے اور پھر سینئر موسٹ جج ہے، اور اس کے بعد ویسے تو یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ جو ہے اس میں ترمیم کا بل بھی کل کے روز، کل نیشنل اسمبلی کا اجلاس اسکیجول کیا گیا اور اب 4 بجے بلایا گیا ہے، اس کو بھی تبدیل کیا جا رہا ہے اور کہا یہ جا رہا ہے کہ آئینی بینچ کے سربراہ کو بھی پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کے تحت اب اس کو ان میں شامل کر لیا جائے گا ججز کمیٹی کے اندر. تو لائکلی جو بھی آئینی بینچ کا سربراہ ہوگا، ایک تو وہ جوڈیشل کمیشن میں ہوگا اور دوسرا آئینی بینچز کون بنائے گا اس کا اختیار بھی ایک نئی ججز کمیٹی کو دیا جائے گا، جو آئینی بینچ میں سے جو آئینی بینچ کے سینئر موسٹ 3 ججز ہوں گے ان پر مشتمل ایک ججز کمیٹی بنائی جائے گی اور وہ یہ فیصلہ کرے گی کہ آئینی بینچ کے اندر کون کون شامل ہوگا. یعنی فار ایگزامپل سلیکٹ کر لیا جاتا ہے کہ یہ 7-8 ججز جو ہیں وہ آئینی بینچ کے ججز ہوں گے اور آئینی نوعیت کی اور سیاسی نوعیت کے مقدمات کو سنیں گے. تو پھر وہ جو سینئر موسٹ 3 ججز ہوں گے وہ مل کے فیصلہ کریں گے کہ کون سا بینچ کس کی سربراہی میں کب بننا ہے اور کس کیس کو ٹیک اپ کرنا ہے، کون سا پہلے ہوگا کون سا بعد میں. تو یہ حکومت نے بھرپور انداز میں معاملے کو کنٹرول کرنے کے لیے، جسٹس یحییٰ آفریدی کو کنٹرول کرنے کی بھرپور تیاری کر لی ہے اور اس کے لیے آنے والے 24 سے 48 گھنٹے انتہائی اہم ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بل ٹیبل کیا جا رہا ہے جو انسداد دہشت گردی ایکٹ 1997 میں امینڈمنٹ کا بل ہے، اور اس امینڈمنٹ کے تحت انٹیلیجنس ایجنسیز کو یہ اختیار دیے جائیں گے کہ وہ دہشت گردی کے الزام میں کسی کو بھی گرفتار کر سکتے ہیں، اس کا کوئی لکھت پڑھت رسید کھاتا نہیں ہے. آج ہم نے انتظار سمجھوتا سے متعلق بہت ساری رومرز، بہت ساری قیاسات، دبے الفاظ میں باتیں ہو رہی ہیں. آج تو دبے الفاظ میں ہو رہی ہیں، لیکن آنے والے دنوں میں جب اس کو ایک لیگل پروٹیکشن دے دی جائے گی، اس کو لیگلائز کر دیا جائے گا، تو پھر معاملہ کیا ہوگا یہ میں اور آپ بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں. آئی ہوپ میری بات آپ تک پہنچی ہوگی. اگر پہنچ جائے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. چینل پہ نئے تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. بیل آئیکن ضرور دبائیے گا. مجھے ریحان طارق کو اجازت دیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.